नाज़रीन, प्रोग्राम खबर से खबर में नादिया मिर्ज़ा में खुशामदीद। नाज़रीन, आज एक बड़ा दिन, इसलिए उसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है कि 3 साल बाद तकरीबन कराची में बल्दियाती इंतखाबात का इनेकाद हुआ और ऑल्दो के टर्न आउट कम रहा, उसकी बहुत सारी वजूहात थी, वो आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। लेकिन इस वक्त जो एक कांटेदार मुकाबला है, MQM पाकिस्तान इससे दस्तबरदार हो गई, यानी बाइकआउट पर चली गई। और उसके बाद जो असल मुकाबला हमारे सामने है, पीपल्स पार्टी क्लेम कर रही है कि जी मेयर पहली दफ़ा कराची का पाकिस्तान मतलब हिस्ट्री में हमारा होगा, हैदराबाद में हमारा होगा। लेकिन दूसरी तरफ सख्त मुकाबला जमात इस्लामी का है। एज़ फार एज़ PTI इज़ कंसर्न, तो PTI तो क्लेम कर रही है कि हम जो इलेक्शन जीत गए, लेकिन बज़ाहिर जो अब तक के थोड़ा बहुत गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज सामने आ रहे हैं, उसमें वो शायद तीसरे नंबर पर सामने आ रही है। लेकिन बहरहाल ये तो अभी बहुत टू अर्ली, टू इट्स प्री मेच्योर एज वेल। बहुत सारी वजूहात खासतौर पर MQM पाकिस्तान को लेकर, क्योंकि 2 दिन कबल तक, उससे पहले हम देखते रहे, वो चाहती रही कि इलेक्शन किसी तरह से पोस्टपोन हो जाए। जब इलेक्शन कमीशन नहीं हुआ तो फिर वो फाइनली बाइकआउट पे चले गए। उससे पहले भी बड़ी इत्तलात आती रही कि जी हुकूमत से नाराज़ हैं, अलहदगी हो जाएगी, बाद पहले वफाकी वज़रा चले जाएंगे, वगैरह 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 बहुत सारी चीज़ें। लेकिन उसके जवाबात जो शख्सियत हमें दे सकती है, हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है सैयद मुस्तफ़ा कमाल साहब। अस्सलाम वालेकुम मुस्तफ़ा कमाल साहब। मुस्तफ़ा कमाल साहब, पहले तो मुझे बताएं कि आपका तारुफ क्या कराऊं? मुस्तफ़ा कमाल वो तो नाम है ना, पहले आप चेयरमैन PSP में कह देती थी, उससे पहले के तारुफ आपको भी पता है, अभी क्या कराऊं? जी, मैं MQM में चला गया हूँ, आप जो भी चाहे MQM का, मुझे MQM का कारकुन तारुफ करा दें आप। चले, MQM के कारकुन मुस्तफ़ा कमाल साहब, MQM पाकिस्तान के कारकुन मुस्तफ़ा कमाल साहब हमारे साथ है। अच्छा मुस्तफ़ा कमाल साहब, मैं कल से अभी, बल्कि आज से, तो जब से मैं आपको मीडिया पे मुख्तलिफ चैनल्स पे देख रही हूँ, वो बातें तो आप सब मुझे बता रहे हैं कि जी 53 और होनी चाहिए थी UCs, और 10-1 को विड्रॉ सिंध गवर्नमेंट ने कर लिया। बहुत सारी वजूहात कि आपने बाइकआउट क्यों किया। लेकिन आप तो ज़ाहिर उस वक्त MQM में नहीं थे, लेकिन क्या ये सवाल आपने नहीं उठाया कि जुलाई में शेड्यूल थे बल्दियाती इंतखाबात, पोस्टपोन हो गए, अगस्त में शेड्यूल हुए, पोस्टपोन हो गए, अक्टूबर में शेड्यूल हुए, पोस्टपोन हो गए, उस वक्त MQM सो रही थी? मैं 2 दिनों से ना, हमें तो 2 दिन हुए, तो पिछले 2 दिनों से इत्तफाक ये रहा है कि जैसे ही हम लोग आए हैं तो एक्सटेंसिव किस्म की मीटिंग्स में मुझे बैठने का मौका मिला, मुझे और मैं बैठा, और तमाम सरकारी लोगों के साथ भी, प्रोविंशियल गवर्नमेंट के साथ भी और इंटरनल भी। तो आपके सवाल का जवाब ये है कि मुझे पता चली बात कि पिछले कई माह से जब से इनका मुआहदा हुआ था, और उस पर बिलावल भुट्टो साहब ने उस मुआहदे पे साइन कर रखा है, उसमें ये बात लिखी हुई है, एक चेक है जिसपे बिलावल भुट्टो साहब का के सिग्नेचर्स हैं कि डीलिमिटेशंस कराची में, हैदराबाद में, टंडोला यार्ड में डीलिमिटेशंस कराएंगे, उस पर साइन हुए हैं बाकायदा। उसको लेकर इन्होंने पहले प्रोविंशियल गवर्नमेंट से मीटिंग की, उस मीटिंग की डिटेल उन्होंने हमें बताई कि कितनी दफा मीटिंग, फिर उन्होंने नहीं माने जब वो, तो ये सुप्रीम कोर्ट गया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये जो इसका इख्तियार है वो ना कोर्ट के पास है, ना हाई कोर्ट के पास है, ना आप जाए प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास। वो ऑर्डर लेकर दोबारा प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास आए, और बहुत देर के बाद फिर प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने अपनी गलती मानकर, ये जो 10A का बार बार मैं जिक्र कर रहा हूँ, 10A बेसिकली क्या है जो विड्रॉ करने की बात है, वो ये कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट अपनी गलती मान रही है कि हाँ हमने इस शहर में 70 UCs हम कह रहे हैं, वो उन्होंने 53 UCs वो मान रहे हैं कि हमने 53 UCs जो कम गिनी है, कम किया है, कम उसको हमने आइडेंटिफाई किया है, ये वो गलती मान रहे हैं। अब इस गलती मानने का मतलब, उसके बाद उन्होंने लेटर लिख दिया इलेक्शन कमीशन को। इलेक्शन कमीशन को के इख्तियार में नहीं है ये वाली बात कि वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के इस ऑर्डर को ना माने, क्योंकि ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट के डोमेन में आती है बात। ये सुप्रीम कोर्ट ने ये वाली बात कह रखी है। तो हम, जब वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने नहीं मानी, तब हम ये अगर बस करें, आज हम चले जाते हैं इलेक्शन में, तो ये 53 जो UCs हैं जो हम 70 कहते हैं, एक पूरा शहर बनता है। हम उस शहर के इख्तियार, एक नए शहर के इख्तियारात और वसाइल से दस्तबरदार और जो है वो सरेंडर करने वाली बात होती। ये देखिए MQM अभी मिल गए हैं, सारे लोग मिल गए हैं, और सारी चीजें हैं। लोकल गवर्नमेंट में अगर जाते तो भाई ऐसा तो नहीं था ना कि बिल्कुल खुदा न खासा वाइप आउट हो जाते। ऐसी तो कोई पार्टियां नहीं है ना जिनके कारण शायद मिली जाती। लेकिन मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि अभी आपका शिकवा, शिकायत, नाराजगी, एहतजाज किससे है? सिंध गवर्नमेंट से है या इलेक्शन कमीशन से है? नहीं, इलेक्शन कमीशन से है। सिंध गवर्नमेंट ने हमें, देखें, इलेक्शन सिंध गवर्नमेंट से हमारी, डेफिनेटली उनको पहले हमारी बात सुन लेनी चाहिए थी, लेकिन डेफिनेटली ये मफादात का जमाना है, हर कोई अपने इंटरेस्ट को सेफगार्ड करता है। उन्होंने इसमें बहुत ज्यादा टाइम लगाया, एक तो उनके पास, लेकिन वो तो कहते हैं कि भाई हम तो चाहते ही नहीं थे, लेकिन
ہم نے یہ بات آپ کی مانی, آپ نے ہمیں کنونس کیا ہے, اور کنونس کر کے آپ نے انہیں لیٹر لکھ دیا الیکشن کمیشن کو, منوان ان کی یہ بات مان لینی چاہیے تھی, اور وہ یہ لیگل بات ہے, جائز بات ہے. تو ہمارا سارا شکوہ الیکشن کمیشن سے ہے. چلیں, آپ کا سارا شکوہ الیکشن کمیشن سے, سندھ گورنمنٹ سے نہیں ہے. تو پھر ذرا مجھے یہ بتائیں کہ کل تک پھر آپ لوگ یہ دھمکیاں کیوں دے رہے تھے کہ ہم حکومت سے علیحدہ ہو جائیں گے, پہلے اسٹیٹ پہ ہمارے وفاقی وزراء نکل جائیں گے, پھر ہم ان سے علیحدہ ہو جائیں گے, یہ ناراضگیاں, اور اس سے پہلے بھی بیانات آ رہے تھے پیپلز پارٹی اور بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے, تو یہ ناراضگیوں کا اظہار پھر کیوں ہو رہی تھی اور یہ دھمکیاں کیوں لگ رہی تھیں؟ دیکھیں, جب یہ جس دور کی آپ ابھی بات کری 2-3 دنوں کی, تو اس میں تو کسی پارٹی کے آدمی نہیں, ذرائع سے خبر چل رہی تھی ساری, یہ والی بات ہے. ٹھیک ہے سر, وہ ذرائع کیا تھے مجھے پتا ہے. اچھا, وہ ہم نے تو, میں تو اس میں نہیں ہوں ذرائع میں خیر شامل, کہ ہم یہ خبر چلا رہے بنے بنائے ٹکرز آئے تھے سر. آئی ڈونٹ نو کہ جو وہ کہاں سے چل رہے تھے, بٹ میں آپ کو بتاؤں کہ جو پہلے بات ہو رہی تھی اسی بات کی وجہ سے ہی تو پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس لیول پہ آئی, اور اس جگہ پہ حکومت سندھ نے اس کو کنسیڈ کیا کہ ہاں وہ اپنی غلطی مانے, اور مان کر انہوں نے سیکشن 10A کو وڈرا کرنے کا لیٹر جاری کیا. وہ ڈیفینیٹلی اسی کنورزیشن, اسی ڈائلوگ اور اسی طرح کی جو ہے وہ پولیٹیکل میڈیومرنگ کے بعد یہ ساری باتیں ہو پائیں نا. اچھا, اب اگلا لاہ عمل کیا ہوگا؟ الیکشن تو آپ, ظاہر سی بات ہے آپ نکل گئے. اچھا چلیں, اگلے لاہ عمل سے بھی پہلے آپ نے کر دیا بائیکاٹ. کراچی کا ٹرن آؤٹ مجھے جو 11 بتایا جا رہا ہے, مجھے جو میرے پاس جو اطلاعات ہے اس میں تو شاید 11 بھی نہیں ہے, میرا خیال ہے 4 یا 5 ہے یا 6 ہوگا کراچی کی, اگر میں اسپیسیفک بات کروں. یہ جو ہے نا 6 آن اے ویری ہائر سائڈ بتا رہی, میں بالکل آپ کی 4 سے 5 کے درمیان, 6 کہہ سکتے ہیں, 4 سے 6 کے درمیان سے زیادہ کا ٹرن آؤٹ نہیں ہے. یہ تو شام میں بالکل میرے پاس بھی یہی اطلاعات ہے, میرے پاس بھی یہ سارے پولنگ اسٹیشنوں پہ قبضہ کر کے اس کی ٹرن آؤٹ کو 11 کر دیا گیا ہے. وہ تو کہیں سے دیکھیں, ہمارے بیانیے کے ساتھ لوگ کھڑے ہو گئے, ہم نے سمجھا دی لوگوں کو یہ والی بات کہ بھائی دیکھیں, ہمیں میئر بننا یا ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی جو ہے وہ پوزیشنیں لینا مسئلہ نہیں تھا. اگر ہم یہ کام کر لیتے تو ہمارا یہ کلیم ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا. پھر ہم, اچھا آپ میری بات کس کو سیکنڈ کر رہے ہیں کہ 4 سے 6 کے درمیان تھا, لیکن میں آپ کے اس کلیم کو بائی نہیں کر رہی کہ لوگ آپ کے پیچھے کھڑے ہو گئے معذرت کے ساتھ. چلے تو پھر وہ لوگ کیوں نہیں نکلے, پھر کس کے کہنے پہ نہیں نکلے؟ میں نام لے لوں کس کے کہنے پہ نہیں نکلے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے نا, اگر آپ جن کا نام لینا چاہتی ہیں وہ تو ہر الیکشن میں بوائیکاٹ کرتے ہیں نا. ہر الیکشن میں لوگ نہیں نکلتے کراچی کے, 10-11 سے زیادہ تو ٹرن آؤٹ ہوتا ہی نہیں کراچی کا. نہیں, ایسا نہیں ہے نا. 70,000 ووٹ ابھی پچھلے الیکشن میں جو لو ٹرن آؤٹ کے باوجود 70,000 ووٹ پڑے. اس کے علاوہ جو ہے اس سے پہلے والے میں 80,000, 90,000, 1.5 لاکھ ووٹ پڑ تو رہے. دیکھیں, ابھی تو لوگوں کی جو کارکردگی پارٹیز کی رہ گئی ہیں, اس میں تو آپ نے بوائیکاٹ دیکھا نہیں نا. بوائیکاٹ جب کیا تھا 1993 میں, جن کی طرف آپ اشارہ کر رہی ہیں نادیہ, جہاں سے 2.25 لاکھ پہ جو ہے MNA بنتا تھا, وہاں پہ 2700 ووٹوں پہ MNA بنا تھا. اور ایسا خطرناک بوائیکاٹ ہوا تھا کہ اس زمانے میں MPs اور MNAs کے الیکشن الگ الگ دن ہوتے تھے. MNAs کے الیکشن میں اتنا خطرناک بوائیکاٹ ہوا کہ دنیا بھر میں جگہسائی ہوئی. تو جن لوگوں نے پریشر ڈال رکھا تھا اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے, انہوں نے ہاتھ جوڑ کر کہا کہ بھائی آپ خدا کے واسطے پروونشل گورنمنٹ کا الیکشن لڑ لو. 24 گھنٹے کی نوٹس کے اوپر جو ہے وہ, جہاں پر MNA 2700 ووٹوں سے بنا تھا, وہاں پر MP 70,000 ووٹوں سے بنائے. چلے اچھا پاور وہ تھی, وہ تھا بوائیکاٹ. چلے اب اگلا لاہ عمل کیا ہوگا, کیونکہ اب بلدیاتی انتخابات, بلدیاتی حکومت سے تو آپ باہر ہیں, اور ڈیفینیٹلی آپ کا اپنا بائیکاٹ تھا. لیکن اس کے علاوہ ایک چیز اور ہے, 246 یونین کاؤنسلز ہیں کراچی کی. اگر میں بات کروں 161 پہ آپ نے اپنے امیدوار کھڑے کیے تھے, تقریباً 100 پہ سے آپ نے ہاتھ پہلے اٹھا لیا تھا, 80 پہ سے. جی 188 پہ PSP کے تھے, اور جہاں پر MQM کے نہیں ہوتے وہاں پر PSP کا نمائندہ ہوتا نا, پھر وہ ان کی وہاں پہ وہ اس نشان پر ہم یہ آپ نے پہلے سے سوچ لیا تھا؟ جی ڈیفینیٹلی, اس لیے کہ ہم تو جب یہ جا رہے تھے تو ہم نے تمام اپنی چیزیں کیا. تو آپ اس کو 160 140 نہ گنے, اس کو آپ 188 گنے نا. اچھا چلے میں 188 گن لیتی ہوں, تب بھی 60 کا تو فرق ہے تقریباً, 60-70 کا. تو ایسی ہے تمام پارٹیز کا آلموسٹ. یہ دیکھیں, نہیں ایسا تمام پارٹیز کا نہیں ہے سر. جماعت نہیں ایسا نہیں ہے سر. جماعت اسلامی نے 215 اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کیے, 215 یوسیز میں, پیپلز پارٹی نے PTI نے 238 پر. 215 میں اور 190 میں بہت زیادہ فرق نہیں ہے نا. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ بھائی ہم نے کوئی ایسا نہیں, جس طرح کی اللہ معاف کرے ویڈیوز آئی جماعت اسلامی نے جن لوگوں کو دے دیا, میں اس کو ابھی ٹی وی پہ دہرانا نہیں چاہتا, وہ سوشل میڈیا پہ سارا چل چکا ہے. ایسے ہم نے ٹکٹ نہیں بانٹے, نمبر 1. نمبر 2, یہ MQM کی غیر موجودگی میں یہ الیکشن جو ہے اس کی کوئی وقت ہی نہیں ہے. لوگوں نے اور آج ثابت کر دیا. میں کل بتا چکا ہوں کہ جو بھی میئر آئے گا اس
53 यूसीज को कॉम्प्रोमाइज करके आएगा, वो शहर को ढेले बराबर का कोई फायदा नहीं पहुंचा सकता। ये तमाम लोग जो आज इलेक्शन जिन्होंने लड़ा है, 1 महीने सबर करके इलेक्शन लड़ते, भले यही जीत जाते सारे लोग, लेकिन कराची को उसका हक मिल चुका होता। कराची को उसका, इन्होंने कराची के हक के ऊपर डाका डाला है, सौदेबाजी की है, और लोगों ने आज इनको मुस्तरद कर दिया। कोई वक्त नहीं है इनके। आज से सही मानों में एमक्यूएम तो आज से अपने क्लेम को लेकर अब जो है वो रोडों पे जाएगी, सुप्रीम कोर्ट पे जाएगी, प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास जाएगी, वफाकी हुकूमत पे जाएगी। ये मजाक नहीं है। 53 यूनियन काउंसिल एक शहर बनता है, पूरा शहर, उस शहर को आप मैनेज कर, और उस वक्त जब प्रोविंशियल गवर्नमेंट मान रही है और पीपल्स पार्टी की प्रोविंशियल गवर्नमेंट मान रही है, अच्छी बात है, सब अच्छी बात है, मगर मैं तो ये सोच रही हूँ कि ये 2 दिन में क्या माजरा हो गया कि जंगल के जंगल हरा हो गया। मतलब वो मुस्तफा कमाल साहब जो इंतहाई अगेंस्ट हुआ करते थे एमक्यूएम के, इन 2 दिनों में क्या खूबसूरती और कितनी ब्रिलियंसी के साथ उसको डिफेंड कर रहे हैं। देखिए, मैं जो है वो एमक्यूएम के क्लेम को डिफेंड कर रहा हूँ, मैं कराची के लोगों को डिफेंड कर रहा हूँ। मैं मेरे पास ये 10A का 10-1 का लेटर नहीं होता, मैं आपके प्रोग्राम में भी नहीं आता। मेरे पास ये डिटेल नहीं होती, मैं उसको डिफेंड कर रहा हूँ कि भाई 53 यूनियन काउंसिल जो है वो कराची की मान ली गई है। और जो वजीर आला, जो कि पीपल्स पार्टी के वजीर आला, मुश्किल से बात मानते हैं, लेकिन थैंक्स टू देम कि भाई उन्होंने ये वाली बात मान ली है। उसके ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज कर ले तो बड़ी ज्यादती की बात। हमने नहीं किया कॉम्प्रोमाइज। दुरुस्त है। मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिएगा मुस्तफा कमाल साहब, एक ब्रेक लूंगी, लेकिन ब्रेक के बाद वापस आना है। मुझे थोड़ा सा मुख्तसर सा टाइम आपका और चाहिए, सिर्फ आगे के लाएअमल के हवाले से। लेट मी टेक अ शॉर्ट ब्रेक। प्रोग्राम में फिर आपको खुशामदीद कहते हैं, और पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर फैसल करीम कुंडी साहब, उन्होंने भी इस्लामाबाद स्टूडियोज में हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम फैसल करीम कुंडी साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। सर मुझे से 2 मिनट दीजिएगा, मैं आखिरी बात अगर मुस्तफा कमाल साहब से मुकम्मल कर लूँ। मुस्तफा कमाल साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? जी प्लीज। अच्छा मुस्तफा कमाल साहब, जरा आखिरी बता दीजिएगा कि अब अगला मुस्तकबिल का लाएअमल क्या होगा, क्योंकि इस वक्त जो एमक्यूएम है, ये वही एमक्यूएम है जो कराची से 25 सीटें लिया करती थी, 24 सीटें लिया करती थी। अब वो इसको इस वक्त 7 सीट्स पर आ गई, और पीटीआई के पास 14 से 15 सीट से ली गई। अब किस तरह से आप इस पोजीशन में आ सकेंगे कि दोबारा से अगर पीपल्स पार्टी ने कराची को जीत लिया है, या पीटीआई ना सही जमात इस्लामी ने कर लिया, तो आप उनके हाथ से वापस ले लें? देखिए, कल से आज तक में एक बात तो बिल्कुल तय कर दी है कराची वालों ने कि उन्होंने हमारे मौक़िफ़ को समझ लिया, हमारी बात को समझ लिया, और उसके ऊपर उन्होंने अपना फैसला भी दे दिया। और वो आप खुद बता रही हैं कि 4 से 6% से ज्यादा का टर्नआउट नहीं था। एक तो ये वाली बात तय होगी। दूसरी बात ये कि हमारा अगला मौक़िफ़ ये होगा कि भाई ये जो हमारे पास प्रोविंशियल गवर्नमेंट का लेटर है कि वो अपनी गलती मान रही है कि हमने हल्के जो है वो गलत कर दिए, 70 हल्के कम कर दिए हैं, ये लेटर लेकर हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। ये हम लेटर लेकर सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, और दोबारा इलेक्शन कमीशन में जाएंगे, दोबारा हाई कोर्ट जाएंगे, और फिर हम अवाम को के पास जाकर हम रोड पर लाएंगे लोगों को। ये आराम से, अभी तो सारा गेम शुरू हुआ है, अभी तो ये तो लोगों ने हम पर जो आज हम पर ये समझे कि उन्होंने एहसान कर दिया, हमारी बात मान ली है, हम उनको अब इस तरह नहीं छोड़ेंगे इनके रहमो करम पे। ये तो, और फिर दूसरी बात ये तय कर दी कि जो लोग, मैं ये कहना चाहता हूं आपके तवज्जो से, यही पार्टियां, अगर एमक्यूएम कमजोर है, हम कमजोर हैं, तो भाई 1 महीने इंतजार करके यक जुबान होकर इलेक्शन कमीशन से ये काम करवा के 53 यूनियन काउंसिल ऐड करवा कर लड़ लेती हैं, और यही जीत जाते। भाई हम तो, भाई बकौल इनके कभी हम तो खत्म हुए हैं ना, भाई जीत जाते। लेकिन कराची को 73 नई यूनियन काउंसिल्स मिल जाती है, उनको पैसे मिल जाते, उसका इख्तियारात वसाइल आ जाती है। एक नया शहर, एक नए छोटे शहर के पैसे और वसाइल इन्होंने कॉम्प्रोमाइज कर दिया अपने चक्रों में, और ये एक्सपोज हो गए, खत्म हो गए। और जहां तक बात है कि अब आखिर में सिर्फ 1 लाइनर या मैक्सिमम थोड़ा सा ब्रीफ कर दीजिएगा कि हुकूमत से, इस इत्तेहादी हुकूमत से, यानी जो अभी हुकूमत है, इससे आपको किसी किस्म के गिले शिकवे नहीं है, और अभी और आने वाले वक्त में ऐसा कोई खतरा नहीं है कि आप हुकूमत से अलहदा हो और इनकी हुकूमत खत्म हो। एक जुमला पहले, उससे पहले कि 2001 में भी हमारे एमक्यूएम जो है, उस वक्त मैं एमक्यूएम में ही था डेफिनेटली, एमक्यूएम के बॉयकॉट की वजह से खैरात में यहाँ पर जमात इस्लामी को उस वक्त भी जो है निजामत मिली थी। उसके बाद जब एमक्यूएम आई, फारिग कर दिया, और उसके बाद जो एमक्यूएम का मेयर आया, उसने काम से उनके काम को भी फारिग कर दिया सारा। उसके बाद जो कोई नाम लेने वाला नहीं था, नंबर 1। नंबर 2, आपने जो सवाल किया, वो सवाल, उसका जवाब ये है कि भाई हम आज अपने फायदे के लिए इस हुकूमत को गिरा सकते हैं, डिस्टेबलाइज कर सकते हैं, लेकिन भाई हम पाकिस्तान बनाने वालों की औलादे हैं। आज जो डॉलर जहां पर है, कल अगर वो ये सब ले लेंगे,
10 अरब रुपए, 10 अरब डॉलर की प्लेजेस आई हैं। कल को अगर ये खबर चली जाए कि भाई एमक्यूएम के बाहर आने से हुकूमत जो डिस्टेबलाइज हो जाती, गिर जाती, कहाँ खड़ा होगा पाकिस्तान इकोनॉमिकली? अच्छा, तो ये आपका अपना फैसला है या हमें जो है वो मुहिब्बे वतन बनने के लिए मुझे किसी से फैसला लेने की जरूरत नहीं है नादिया बीबी। इतनी हुब्बुल वतनी अल्लाह के शुक्र है हमारे अंदर है। हम ये दूसरी पार्टियों की तरह पाकिस्तान को कुर्बान करके अपनी सियासत नहीं करना चाहते, हम पाकिस्तान को आबाद करके सियासत करना चाहते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा कमाल साहब आपके टाइम देने का और डिटेल्स में हमसे जो इन्फॉर्मेशन, जो क्वेश्चन थे उसके जवाब दे। फैसल करीम कुंडी साहब, बड़ा अच्छा टफ टाइम आप जमात इस्लामी को दे रहे हैं, क्या हालात देख रहे हैं और क्या ये इसलिए मुमकिन हुआ कि एमक्यूएम ने बाइकआउट कर दिया? ये पीपल्स पार्टी की एक अच्छी पोजीशन हमारे सामने आ रही है कराची हैदराबाद में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि ये बड़ी अफसोसनाक बात है कि एक एमक्यूएम अगर एक जमहूरी जमात है उसने इस इलेक्शन का बाइकआउट किया। रिजर्वेशन होती हैं, चीज़ें भी होती हैं, लेकिन बंदा मैदान नहीं छोड़ता। देखिए, माजी में 1985 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने गैर जमाती इलेक्शन का बाइकआउट किया और मोहतरमा शहीद ने कहा कि सबसे बड़ी गलती मेरी थी कि मैंने इलेक्शन का बाइकआउट किया। मुस्तफ़ा कमाल साहब की मैं बात सुन रहा था कि उन्होंने कहा कि हमने बाइकआउट किया, फलाने को खैरात में मिली। आपने क्यों बाइकआउट किया? आपने उस गलती से नहीं सीखा, मतलब आप गलतियों से नहीं सीखे। अगर आप कह रहे हैं, आप बहुत कुछ कह सकते हैं कि जी हम जमात इस्लामी को मिल गया या नहीं मिला, जो भी है, और आज भी ये है। देखिए, टर्न आउट 4% है, तो इलेक्शन कमीशन ने भी देने के टर्न आउट कितने परसेंट था? टर्न आउट 1% भी हो, इलेक्शन तो हो गया, नाज़मीन तो बन गए, आ गए सब कुछ। आप बहुत भी कहें कि हमने ये कर दिया, नजर आ रही होगी अपनी नहीं। देखें, उन्होंने जो बात की, देखें हम हमारे वो इत्तेहादी, हम इत्तेहाद में, क्योंकि हम भी एक इत्तेहादी जमात का एक हिस्सा हैं और इनकी रिजर्वेशन थी, सूबाई हुकूमत ने कोशिश की इनकी रिजर्वेशन दूर करने के लिए, लेकिन इलेक्शन कमीशन वो चीज़ नहीं मानी। रात गए तक वज़ीर आला से मुलाकात हुई है। देखें, हम ये कह रहे थे कि देखें, अगर आपने मतलब है कि ये हमारे दोस्त जो थे ये पिछली हुकूमत के भी हिस्सा थे, होते हैं इत्तेहादी जमातें होती हैं, इत्तेहादी जमातें होती। 2018 में जब इलेक्शन हुआ तो बहुत सी रिजर्वेशंस थी मरदमशुमारी के हवाले से, और उसमें ये कहा गया था कि हम इलेक्शन के बाद ये प्रोविजनल हम करा रहे हैं, इसके बाद हम मरदमशुमारी को दोबारा पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर देखेंगे कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में, अगर उसमें कोई कोताहियाँ हुई तो हम दोबारा। उसके बाद 4 साल कोई मरदमशुमारी नहीं हुई, किसी ने आवाज़ नहीं उठाई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बकौल जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में स्टेटमेंट दी थी कि हमने कई बार 9 या मुझे याद नहीं कि 9 के 12 दफ़ा हमने लेटर लिखा फेडरल गवर्नमेंट को कि आप मरदमशुमारी कराएं, उन्होंने नहीं कराई। अब मरदमशुमारी इन प्रोसेस है, मरदमशुमारी हो रही है, होपफुली इन एंड ऑफ मार्च। पीटीआई की गवर्नमेंट ने नहीं कराया वो सुप्रीम उनके साथ मुआहदे में ये चीज़ शामिल थी, और ये चीफ इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में स्टेटमेंट की दी थी। मैं खुद सुन रहा था, शायद में भी आप थी, आखिरी दिन की नहीं थी जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब आए थे सुप्रीम कोर्ट में जब ये चीज़ हो रही थी, तो उसमें उन्होंने कहा था कि मैंने 9 के 12 लेटर लिखे फेडरल गवर्नमेंट को, उन्होंने एक कभी जवाब नहीं दिया। हम आए, हमारी हुकूमत आई, अभी मरदमशुमारी इन प्रोसेस है, हम कहते हैं मरदमशुमारी हो, क्योंकि आप मरदमशुमारी के बगैर इलेक्शन करा ही नहीं सकते। अब जो रिजर्वेशन की थी, हम इनके साथ बैठे, हमने कहा हम रिजर्वेशन दूर करते हैं, लेकिन सूबाई हुकूमत इलेक्शन मुलतवी नहीं कर सकती, इलेक्शन मुलतवी करना इलेक्शन कमीशन का काम। अभी वाली तो ये आपने करंट मुझे सिचुएशन बता दी है, लेकिन ये जो गलती आपने तस्लीम की, ये गलती हुई कैसे आप जैसी हुकूमत के साथ जो पिछले तकरीबन 14 साल से मुसलसल हुकूमत में है, एक बड़ा वसी तजुर्बा रखती है हुकूमतें चलाने का। ये आपने, क्योंकि जो इनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि जी हम तो पाबंद है कि जो सूबाई हुकूमत की जानिब से जो हल्का बंदियाँ करने का हम पाबंद है, जो वो तादाद देगी वो करेंगे। उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि ये जो हल्का बंदियाँ ये तो हुई सूबाई हुकूमत की मुहैया करदा तादाद में से, तो ये तो सूबाई हुकूमत का इस्तेहकाक था, तो ये आपसे गलती हो गई। नहीं, देखें, इस पे एक और चीज़ है, कहीं आपने यूसीज माजरत के साथ 70,000 पे ले गए हैं, कहीं आप 65,000 पे ले गए, कहीं आप 80,000 पे ले गए, कहीं आप 2700 पे ले गए। ये आपने अपने सियासी मफादात के तहत काम किया था? नहीं, देखें, यूसीज में होता है, मतलब फॉर एग्जांपल 10,000 पे है, कोई 15,000 पे है, कोई एक उनकी लिमिट होती है। इतना फर्क नहीं होता कुंडी साहब कि 2700 और 80,000 पे चला जाए। जवाब तो देने देना, जी प्लीज सवाल करें। आपने सवाल कर लिया, आपने 2700 से लेकर 50,000 तक बात कर ली है। प्रॉब्लम ये है कि चीज़ें हो सकती हैं, हुई होंगी, गलत हुई होंगी, लेकिन देखें उस वक्त जब हम बैठे थे, या हमारे इत्तेहादी न भी हों, पोजीशन में हों, जो भी हों, ये आवाज़ उठ सकती है। उस वक्त भी थी, उस वक्त भी इलेक्शन कमीशन जा सकते थे, उस वक्त भी ये बात चीज़ होती। इलेक्शन कितनी दफ़ा मुलतवी हुई है? 3, 4 दफ़ा, 5 दफ़ा, जैसे आपने कहा कि मुलतवी हुआ। आप उस कैंडिडेट की सोचें, वो गलती अपनी जगह पे। सपोज अगर मैं या आप ये मानते हैं कि ये पीपल्स पार्टी से गलती हुई? मुझे इसका ऑफिशियली कोई इसका वर्जन नहीं पता कि इसमें क्या सूबाई हुकूमत की, अगर सूबाई हुकूमत ने कहा है कि हुई होगी, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, हम कोई इंसान है, ये हम नहीं कहते, हम में ये चीज़ है कि हम एक चीज़ मान के हम कह सकते हैं कि गलत है। ये तो मैं भी मानती हूँ कि ठीक है, अगर सूबाई हुकूमत के तर्जुमान ने ये कहा है, मुझे इस चीज़ का
آفیشیل علم نہیں. اگر اس نے کہا ہے تو آئی انڈورس اٹ. کہ اس سے غلطی ہوئی ہے تو معذرت بھی کر سکتے ہیں, معافی بھی مانگ سکتے ہیں, سب کچھ کر سکتے ہیں. لیکن دیکھیں 6 دفعہ الیکشن ملتوی, وہ بھی اپنی جگہ پہ, لیکن آپ مجھے بتائیں کہ 6 دفعہ الیکشن ملتوی, میں الیکشن لڑ رہا ہوں فار ایگزامپل, یا آپ لڑ رہے ہیں الیکشن, آپ کو آخری دن کہا جاتا ہے جی الیکشن ختم, دوبارہ شروع سے شروع کرو. یہ بھی ایک مطلب ہے کہ ہوا ہے. لیکن ہم نے جو چیز بھی ہے, الیکشن کمیشن ہے, الیکشن ہو چکے ہیں, ہم نے الیکشن کرا تو دیے نا. بالکل صحیح. اب دیکھیں, اب الیکشن کمیشن میں سمجھتا ہوں کہ ایم کیو ایم کو حصہ لینا چاہیے تھا, ان کی ریزرویشن اپنی جگہ پہ تھی. لیکن ٹھیک ہے, آخری وقت تک آپ نے بھی کوشش کی, بعد میں ایک آرڈیننس کی بھی بات چل رہی تھی, اس سے پہلے آپ نے الیکشن کمیشن کو ایک خط بھی لکھ دیا کہ الیکشن کو پوسٹ پون کر دیا جائے. یہ آپ نے ایم کیو ایم کے پریشر میں آ کے کیا تھا؟ دیکھیں ہماری جماعت, ہماری اتحادی جماعت ہیں, باقی جماعتیں بھی ہیں, انہوں نے کہا کہ یہ چیزیں ہیں, آپ یہ کرنے کا, یہ ہمارا کام نہیں. ہم الیکشن کی, ہم نے تو کمپین بھی کی تھی, ہم کمپین کے آخری دن آ گئے, 2 دن کمپین میں مطلب رہ گئے 48-72 گھنٹے اور 24 گھنٹے رہ گئے. آج ہم کہیں کہ جی یہ چیز دوبارہ شروع سے شروع کریں. آپ الیکشن میں حصہ لے لیں, ٹھیک ہے, اگر غلطی آپ الیکشن میں حصہ لے لیں, اس کے بعد ہم اس چیز کو آگے ٹھیک کر لیتے ہیں. غلطیاں ہوتی ہیں, ٹھیک بھی ہوتی ہیں. اب یہ نہیں کہ آپ کہیں کہ جی ہم نے بائیک آؤٹ کر لیا, پھر آپ نے جو ہے نا اچھا, اب میں دوبارہ اپنے اس سوال پر آ جاتی ہوں کہ آپ نے تو بائیک آؤٹ پہ ہم بڑی اپنے لمبی گفتگو کر لی, چلے ٹھیک ہے, مگر جو پیپلز پارٹی کی اس وقت ایک اسٹرانگ پوزیشن ہمیں کراچی اور حیدرآباد میں نظر آ رہی ہے, اسی طرح سے جماعت اسلامی کی بڑے سالوں بعد ایک ریوائول سارٹ آف تھنگ ہوئی ہے کراچی میں, تو پیپلز پارٹی کی پوزیشن اس لیے ہمیں اسٹرانگ نظر آ رہی ہے کیونکہ ایم کیو ایم بائیک آؤٹ پہ چلی گئی. اسی طرح جیسے 2001 میں ایم کیو ایم بائیک آؤٹ پہ تھی تو جماعت اسلامی کو. دیکھیں اس میں ایف اینڈ بٹ بہت ہوتے ہیں. میں کہتا ہوں اگر وہ فار ایگزامپل میں بولوں گے جی اگر وہ بھی ہوتا ہم یہ کر لیتے, جماعت اسلامی بھی کہتے اگر وہ ہوتے ہی ہوتے. ابھی مصطفیٰ کمال صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہماری وجہ سے خیرات, بھائی آپ کیوں خیرات لوگوں کو دیتے ہیں, آپ نے کیوں موقع دیا ہے, پھر آپ بعد میں روئیں گے کہ جب ہم سپریم کورٹ جائیں گے ہم یہ کریں گے. ٹھیک ہے آپ کی جمہوریہ کہ آپ جائیں. ایم کیو ایم نے پیپلز پارٹی کو موقع دے دیا. نہیں اب موقع دیا, کیوں دیا بھائی فار ایگزامپل, ہم تو کہتے ہیں نا اس بات. نہیں میں نہیں مانتا ہوں, ان کو الیکشن لڑنا چاہیے تھا, ایک جماعت ہے. دیکھیں 2018 میں جب اسمبلیاں بنی, ہماری تمام جماعتیں اپوزیشن کی یہ کہہ رہی تھی کہ ہم اسمبلی میں حلف نہیں لیتے, ہمیں نہیں جانا چاہیے. ہم نے ان کو قائل کیا, بلال بھٹو زرداری صاحب نے قائل کیا کہ نہیں ہمیں حلف لینا چاہیے, ہم پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر ان کے خلاف لڑیں گے, ایک جمہوری طریقے سے لڑیں گے. آپ کی ریزرویشن ہے, آپ آئیں حصہ کریں, حصہ آپ الیکشن میں حصہ لیں, اس کے بعد جو ہے آپ جو ہے اپنی جو ہے ریزرویشن بھی ہے سب کچھ کریں. لیکن یہ بات نہیں ہے کہ جی ہم بائیک آؤٹ کر رہے ہیں. آپ کے اطلاع کے مطابق اس وقت پیپلز پارٹی اور کا جو کمپٹیٹر ہے جو کلوزسٹ وہ جماعت اسلامی ہے, کدھر دیکھ رہے ہیں آپ جماعت اسلامی اور آپ کو؟ کیونکہ ابھی حتمی غیر سرکاری نتائج ہے, اطلاعات یہ آ رہی ہے کہ جماعت اسلامی خاص طور پہ حافظ نعیم, اور ظاہر سی بات ہے ان کے نمبرز بھی زیادہ تھے, آپ کے تھوڑے کم تھے. میرا خیال ہے آپ نے کتنی سیٹس پہ رکھے اپنے کینڈیڈیٹس کھڑے کیے؟ پیپلز پارٹی نے 160 پہ, جماعت اسلامی نے 215 پہ, تو یہاں پہ تو کافی واضح فرق ہے. کھڑے کیے نا, جیتے کتنے وہ تو ابھی رزلٹ نہیں آیا نا. ہاں تو وہی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں 124 آپ کو چاہیے کم از کم اپنا میئر لانے کے. دیکھیں 3 جماعتیں مین ہیں, لیکن آج پرفارمنس آپ اس کی بھی دیکھیں. جو ہمارے دوست 14 سیٹیں کے ایم این اے وہاں پہ تھے, 4 سال انہوں نے بڑے بلند بہت دعوے کیے تھے کہ ہم نے یہ کر دیا, ہم نے وہ کر دیا. ان کے گورنر بھی تھے کراچی کے, تو ان 14 ایم این ایز کی پرفارمنس بھی آپ کو نظر آ گئی ہے. پولیٹیکل چیزیں آپ پی ٹی آئی کی بات کریں جی, ہم جو ہے دیکھیں ہم سیاسی جماعت ہیں, کل ہماری ڈائلاگس کسی بھی جماعت کے ساتھ ہو سکتی ہیں, اس میں کوئی حرف. پی ٹی آئی سے بھی ہو سکتے ہیں. پی ٹی آئی سے میں نا وہ ایک پیپر ڈھونڈ رہی تھی جماعت ان کا, یہ دیکھیں ذرا, عمران اسماعیل صاحب نے ہمارے پروگرام میں آج آنا تھا, لیکن پتہ نہیں کیا ہوا, سارے نمبرز انہوں نے بند کر لیے اپنے, لیکن ایک ٹویٹ کر گئے وہ, اور وہ ٹویٹ انہوں نے یہ کی کہ پی ٹی آئی الیکشن جیت گئی ہے, ہمارے میئر کا اعلان عمران خان کریں گے, میں اللہ اور کراچی کے لوگوں کا شکر گزار ہوں, انشاءاللہ ہم کراچی کو جدید شہر میں تبدیل کریں گے. اب یہ انہوں نے ٹویٹ کی ہے, میں وہی لکھ رات کا دن کا آج کی ہے, اور 6:23 کی ہے, مطلب 5 بجے صبح 6 بجے نہیں, شام کے نا, شام کے 6:23 پہ آج کے دن عمران اسماعیل کراچی میں غالباً مغرب لیٹ ہوتی ہے, مغرب سے پہلے تھا بعد میں نہیں, مغرب کی تو بعد ہی ہوگی نا. تو یہ 6:23 پہ انہوں نے ٹویٹ کی ہے کہ الیکشن جیت گئی ہے, ابھی رزلٹ آئی نہیں ہے, اور اب عمران اسماعیل صاحب کا پتہ نہیں. یہ 2018 کے مزے ڈھونڈ رہے ہیں, وہ نہیں ہے, اس کو بولیں 2018 کے کیا مزے تھے, ایسے مزے نہیں کیا تھا 2018 میں جو اب نہیں ہے. دیکھیں آپ نے سنا ہوگا فارمر آرمی چیف کو وردی میں کھڑے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ جو اب سیاست کا حصہ نہیں ہوگی, مطلب انہوں نے مانا تھا کہ ہم سیاست کا حصہ تھے, تو اس لیے انہوں نے اپنے اس میں مانا کہ ہم سیاست کا حصہ تھے اور ہم سیاست کا حصہ نہیں ہوں گے, تو یہ فرق تھا. آج کوئی سیاست کا حصہ نہیں ہے. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس میں کوئی کسی نے ایسی کمپلینٹ کیا کہ اس میں اسٹیبلشمنٹ. چلیں میں ایک بریک لوں گی, لیکن بریک سے پہلے صرف ایک بات, جو ایم کیو ایم کے جو دھڑے متحد ہوئے ہیں اس میں بھی
کسی کا عمل دخل نہیں ہے؟ آپ کو لگتا ہے یہ اپنے دل سے مان کے اور اپنا ذہن بنا کے ایک ساتھ کھڑے ہو گئے؟ دیکھیں ان کو یہ ریلائزیشن غالباً ہوگی اور یہ ایک پازیٹیو چیز ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جماعتیں ماضی میں ان کو خود ریلائزیشن ہو گئی. میرے خیال دیکھیں میں ایک بات کر سکتا ہوں اس میں ان کو حصہ نہیں ہوں، لیکن دیکھیں ماضی میں نیب استعمال ہوئی پولیٹیکل پارٹیز کو توڑنے کے لیے. اگر یہ اکٹھے ہوتے ہیں اپنی متحد ہوتے ہیں ان کی اچھی بات ہے، پازیٹیو. ہم تو کہتے ہیں پولیٹیکل پارٹیز کو پھلنا پھولنا چاہیے. ہم یہ نہیں کہتے پولیٹیکل پارٹی ٹوٹے، پولیٹیکل پارٹی میں اس قسم کا جو ہے توڑ پھوڑو. ہم تو پولیٹیکل پارٹیز اور اگر ایم کیو ایم یا جماعت اسلامی یا کوئی بھی جماعت اگر کراچی سے ان کو مینڈیٹ ملتے ہیں اور وہ جیتتے ہیں ان کا حق بنتا ہے کہ وہ کریں. ہم یہ نہیں چاہتے کہ نہیں آپ کا حق نہیں بنتا اور یہ چیز ہے، لیکن ہم کہتے ہیں الیکشن ہے، لوگوں نے ووٹ آرگینک ہے، کوئی پولیٹیکل انجینئرنگ نہیں ہے. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ پولیٹیکل انجینئرنگ ہے. ان کو دیکھیں انہوں نے دو چار الیکشن لڑے، ان کو میرے خیال میں ریزولوشن ہوئی ہے کہ جو ہے، اور میں سمجھ گورنر جو ہے اس جو ٹسوری صاحب ہیں وہ بہت امپورٹنٹ رول اس کے اندر پلے کر رہے ہیں. تو ٹسوری صاحب کس کے بندے ہیں؟ ایم کیو کے؟ ایم کیو کے کوٹے سے. ایم کیو نے اس کو اون کیا ہے. کوٹے سے تو فروغ نسیم صاحب بھی تھے وہ ایک زمانے میں، لیکن آپ خود بتاتے تھے کہ وہ فروغ نسیم صاحب کہاں سے ہیں، تو پھر ٹسوری صاحب کہاں سے ہیں؟ ٹسوری کا نام ایم کیو ایم نے دیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے گورنر ہوں گے. ہمارا ایگریمنٹ ان کے ساتھ ہوا تھا کہ گورنرشپ ایم کیو ایم کو ہوگی. ایم کیو ایم نے نام دیا ٹسوری صاحب کا، یہ ہمارے کوٹے میں اس کو گورنر بنایا، ہم نے بنا لیا. چلے ٹھیک ہے، میں مختصر سے ایک بریک لیتی ہوں. اور جو ٹسوری صاحب کی جو کامران ٹسوری بات کر رہے ہیں فیصل کریم کنڈی صاحب، ویسے تو متحد ہونے پہ ان کا کہنا ہے کہ جی ان کے اپنے اندر یہ ریلائزیشن ہو گئی ہے. ویسے پیپلز پارٹی کے جتنے لوگوں سے بات کرو وہ ایز اٹ از یہی جملہ بولتے ہیں کہ شاید ان کے اندر سے خود سے ریلائزیشن ہو گئی ہے، کوٹ ان کوٹ یہی بات بولتے ہیں. تو ہمیں سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہ کہاں سے. خیر چھوڑے، دوسری بات کامران ٹسوری ہمیں کوئی ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا نہ کسی کی، ہم اسکرپٹ پڑھتے ہیں. اچھا آپ نہیں چاہتی پولیٹیکل پارٹیز مضبوط ہوں؟ کون کرنے دیتا ہے؟ پولیٹیکل پارٹیز اس سے مضبوط ہوں گی جب پولیٹیکل پارٹیز کے اندر ڈیموکریسی ہوگی، الیکشنز ہوں گے، یہ سوال آپ اس کی بریک کے بعد کریں اور یہ سب ہوگا تو پھر پولیٹیکل پارٹیز اپنے آپ کو یہ بریک کے بعد سوال کریں، اس کے بھی آپ کو جواب دیتا ہوں. تو میں تھوڑا سا بریک لے لیتی ہوں اور بریک کے بعد میں واپس آتی ہوں. لیکن بریک پہ جاتے جاتے میں پارٹی پوزیشن یہاں پر جو سامنے آ رہی ہے وہ فی الحال تو یہی آ رہی ہے کہ جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی کا کانٹے دار مقابلہ ہے. پی ٹی آئی کہیں شاید تیسرے نمبر پر ہے، لیکن غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج. کراچی کی 246 یونین کاؤنسل جس میں سے پاکستان پیپلز پارٹی نے 160 پہ اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کیے، پی ٹی آئی نے 238 پر کھڑے کیے، ایم کیو ایم نے 161 کینڈیڈیٹ کھڑے کیے. اور مصطفیٰ کمال صاحب کا کہنا یہ ہے کہ چونکہ پی ایس پی نے 188 کھڑے کیے تھے تو آپ اس کو 188 ہی کنسیڈر کریں. یہ ہماری انڈرسٹینڈنگ تھی کہ اگر ہم الیکشن میں جاتے ہیں تو 60 کے بعد جو ہوں گے وہ پی ایس پی کے اکوموڈیٹ کیے جائیں گے. اور اسی طرح جماعت اسلامی نے 215 یوسیز پر اپنے کینڈیڈیٹس کھڑے کیے. اور جس جماعت کو بھی 124 معذرت کے ساتھ ووٹ ملیں گے وہ کراچی کا اپنا میئر بنانے میں کامیاب ہوگا. بریک لیتے ہیں، بریک سے آپ کے ساتھ ہیں تو کچھ مزید گفتگو کرتے ہیں. جی ناظرین، پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور اس وقت ہم بات کر رہے ہیں کراچی کے ہونے والے بلدیاتی انتخابات کی، لیکن دوسری طرف منگل کو خیبر پختونخوا کی جو وزیر اعلیٰ ہیں انہوں نے کہا کہ منگل کو سمری بھیجی جائے گی وہاں کی اسمبلی تحلیل ہونے کی. اور آج دو نام پی ایم ایل کیو یعنی چودھری پرویز الہی جو کہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہے ان کی جانب سے بھی دیے گئے ہیں کیئر ٹیکر چیف منسٹر کے لیے. اب دو نام حمزہ شہباز صاحب کی طرف سے آئیں گے تو اس کے بعد پھر اس پہ مشاورت ہوگی اور پھر کنسنسس. مجاہد بریلوی صاحب نے ہمیں اس سے جوائن کیا ہے، سینئر پولیٹیکل اینالسٹ ہیں، ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں. جی السلام علیکم بریلوی صاحب. جی نادیہ. اچھا بریلوی صاحب، مجھے پہلے تو یہ بتائیں کہ جو کراچی کے جو آج بلدیاتی انتخابات ہوئے ہیں اور کراچی اور حیدرآباد ڈویژن کے ٹرن آؤٹ ویسے تو کہیں کہا جا رہا ہے جی 25 ہے، کہیں کہہ رہے ہیں 11 بھی ہے، لیکن آپ چونکہ آپ کراچی میں ہیں، گراؤنڈ ریالٹی سے آپ واقف ہیں، مجھے پتا ہے سب سے زیادہ آپ گراؤنڈ پہ بھی ہوتے ہیں، تو ذرا آپ کا کیا اندازہ ہے، کیا تھا کراچی کا ٹرن آؤٹ آج؟ لیکن نادیہ ابھی یہ جو سب سے زیادہ سرپرائزنگ چیز یہ ہے کہ یہ پرسپشن تھا کہ سندھ میں تو پی ٹی آئی کوئی نشید لے ہی نہیں سکتی اور کراچی میں جماعت اسلامی کو بہت مارجنائز کرا جا رہا تھا. ابھی جو نتائج آئے ہیں میں آپ کو صرف ایک دو بتا دوں جو میرے لیے بھی سرپرائزنگ جب میں بیٹھا ہوا تھا کہ دادو میں جو ہمارے چیف منسٹر مراد علی شاہ کا حلقہ ہے وہاں کے دادو کے ایک حلقے میں پی ٹی آئی کا کامیاب ہوا ہے. ٹھٹا میں ایک پی ٹی آئی کا کامیاب ہوا ہے. فاضل راؤ میں ایک جگہ پہ میں سنا ہوں، میں نے ٹنڈے ولایار میں سنا جتا ہے. تو میری سرپرائزنگ بات یہ ہے کہ سندھ میں جہاں پی ٹی آئی کو کاؤنٹ ہی نہیں کرتے تھے اس بلدیاتی الیکشن میں، وہاں ابھی تک یہ خبریں آنی ہیں. کراچی میں نادیہ آپ کا چینل بھی فالو کر رہا ہوگا 7:30-8 بجے تک جو ہم جس چینل میں بیٹھا ہوا تھا وہاں یہ آ رہا تھا کہ تمام جگہ پہ جو کراچی کے حلقوں کے رزلٹ آ رہے تھے
ان میں جماعت اسلامی حافظ نعیم جنہوں نے بڑی محنت کری الیکشن کرانے میں، وہ بتدریج الیکشن ہر جگہ وہ آ رہے تھے کہ ہی از گیننگ، جیت رہے تھے. یہ کوئی 9 بجے کے بعد ہوا ہے کہ مجھے نہیں پتا، میں کہنا بھی نہیں چاہتا، گائیڈڈ ورڈ ہو سکتا ہے کوئی گیم پلانر ہوں یا کوئی بہت سارے اور جو ہوتے ہیں. آپ کو بھی پتا ہے کہ الیکشن میں کون کون سے کام کر رہے تھے. خیر اس کا ریئیکشن بھی آ گیا. تو اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ بھلے سندھ میں پیپلز پارٹی جیت جائے، سندھ کے یعنی جو جہاں ان کا بیس ہے، کراچی میں بھی سائزیبل طریقے سے جیت جائیں، لیکن جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کو جو کامیابی سندھ کے بلدیاتی الیکشن میں جتنی بھی ملے، چاہے ان کے 30% بھی کامیاب ہوں، یہ بہت بڑی شکست ہوگی پیپلز پارٹی کی جو رول کر رہی ہے. اور میں نے ابھی تک آپ سے کہا نا کہ اگر آپ خود آپ کے یہاں جو نتائج آ رہے ہوں گے سامنے، ان میں سندھ کے اندرون علاقوں میں پی ٹی آئی کامیاب ہوتی نظر آ رہی ہے. حیدرآباد ڈویژن کے جو الیکشن آ رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے آ رہے ہوں گے، اور کہیں کہیں جماعت اسلامی جیتی نظر آ رہی ہے جسے ہم کاؤنٹ ہی نہیں کر رہے تھے، اور پی ٹی آئی کامیاب. تو میں ابھی کنکلوڈ نہیں کرنا چاہ رہا، شاید 1 گھنٹے بعد میں آپ سے زیادہ بہترین بات کر سکوں کہ سندھ میں پرٹیکولر حیدرآباد اور ان کے اندرون سندھ میں جیسے دادو، ٹنڈو یار، ٹھٹا، فاضل راہو، یہاں پیپلز پارٹی کی شکست ان کے لیے بہت بڑا دھچکا ہے. ہو سکتا ہے تب تک ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو ان کی کلاس بھی لینا شروع کر دیں ان لوگوں کی جو اس کے انچارج تھے. کراچی میں حافظ نعیم تک میں نے بتایا نا کہ 8 بجے تک یہ رزلٹ آ رہے تھے. جی درست مجاہد بریلوی صاحب، ایک تو 2-3 چیزیں ہیں. جو ایک تو یہ کہ ابھی تک جو 18 یوسیز کے ریزلٹس آئے ہیں اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کی 6، پی ٹی آئی کی 5 اور جماعت اسلامی کی 9 سیٹس فی الحال جو ہمارے پاس سامنے ریزلٹس ہیں 18، 246 میں سے 18. اور دوسری بات ایک جو آپ نے جماعت اسلامی کے حوالے سے بات کی کچھ دیر پہلے، جماعت اسلامی کے جو کراچی کے امیر ہیں حافظ نعیم صاحب، ان کو ہم نے پروگرام میں آنے کی ریکویسٹ بھی کی ہوئی تھی، تو وہ ان کا جو ایک شارٹ میسج آیا وہ میں بتا دیں گی. پرابلم ود ریزلٹس، اور جو انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی اس میں بھی انہوں نے کہا کہ ایک دم سے جو ریزلٹس آنا سلو ہو گئے، کاؤنٹنگ ہونا سلو ہو گئی، ہمیں 11 فارم پتہ نہیں کیا وہ چیز نہیں دی گئی. اگر اگلے 1 گھنٹے میں ہم اپنا لائے عمل بتائیں گے، اور کنڈی صاحب اس پہ آپ کا بھی جواب لوں گی. انہوں نے کہا اگلے 1 گھنٹے میں ہمارا کیا لائے عمل ہوگا، ہم سڑکوں پہ ہوں گے، عوام سڑکوں پہ ہوگی، پولنگ اسٹیشنز کا ہم گھیراؤ کر سکتے ہیں، جو آئینی اور جمہوری ہمارا رائٹ ہے وہ ہم کریں گے. تو مجاہد بریلوی صاحب مختصر طرح بتائے گا، پھر کنڈی صاحب سے اس پہ سوال اس کا جواب لوں گی. آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ ہو رہا ہے؟ جیسے پہلے آر ٹی ایس سسٹم کو بٹھا دیا گیا تھا، اس سے پہلے زرداری صاحب نے فلور آف دا ہاؤس کہا تھا آر او کا الیکشن ہے، اب یہ جن ریزرویشنز کا اظہار کیا ہے حافظ نعیم صاحب نے، یہ کتنی جسٹیفائیڈ ہے صاحب؟ نادی میرے خیال میں جو انہوں نے جو 2 گھنٹے پہلے غالباً یہ بات کہی نا، آپ نے بالکل بہت اچھا پوائنٹ آؤٹ کیا، وہ شاید قائم کر گئی. اور میرے خیال میں جو سو کال میں کہوں گا جو اسٹیبلشمنٹ یا گیم پلانر، ان کو یہ میسج پہنچ گیا کہ آپ جو الیکشن کے اگر مکمل طور پر جو ہے رزلٹ کو چینج کرنا چاہیں گے، یہ کیسے ممکن ہے کہ 5 بجے الیکشن ہو جائیں، 7:30 بجے تک آ جائے، یہ جو آپ نے ہی بتا دیا. اور بھی میں نے اپنے چینل میں جب سابق گورنر عمران اسماعیل کو انٹرویو کیا تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہماری پارٹی کے مقابلے میں فرسٹ چوائس یہ ہوگی کہ اگر جماعت اسلامی جیت رہی ہے تو ہم ان کا ساتھ دیں گے. اب آپ نے جو فیگرز بتائے اس میں یعنی مجھے تھوڑا سا بتا دیں کہ 7 اور 5 6 جیسے مطلب یہ ٹوٹل جو رزلٹ ہے اسے پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کے جد 1 اور 2 پلس ہے نا پیپلز پارٹی پہ. جی پیپلز پارٹی 6، پی ٹی آئی 5، جماعت اسلامی 9. تو اب جو پیپلز پارٹی دعویٰ کر رہی تھی کہ اگلا میئر کراچی کا جیالہ ہوگا، تو مجھے تو یہ خیال ہے کہ اس وقت جو کراچی کے بہت سارے اور ہم سے زیادہ رزلٹ ان تک پہنچے ہوں گے، ہم لوگ دیر میں ہے نا، اس وقت ان لوگوں کی کلاس لی جا رہی ہوگی. ایون حیدرآباد میں جو رزلٹ آ رہے ہیں اس میں جو پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کی جیت آ رہی ہے، اور میں نے آپ سے کہا کہ دادو، ٹھٹا، فاضل راہو، ٹنڈو یار، یہاں سے خبریں آ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی سے جیت رہی ہے. اوکے، میں ذرا کنڈی صاحب سے اس کا جواب لے لوں. مجاہد بریلوی صاحب میں واپس آپ کی طرف آتی ہوں. جی کنڈی صاحب، یہ جو جماعت اسلامی کی جب ریزرویشن سامنے آئی ہیں، انہوں نے باقاعدہ طور پہ پریس کانفرنس کی ہے، ان کو ریزلٹس نہیں مل رہے، وہ اگلے لائحہ عمل کا اپنا اعلان کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہم سڑکوں پہ آئیں گے، احتجاج کریں گے. دیکھیں آپ نے ماضی میں بھی صوبائی حکومتوں کے الیکشن دیکھے ہیں. خیبر پختونخوا میں صوبائی وزیر جو ہے وہ بکسے اٹھا کر جا رہے ہوتے تھے پولنگ اسٹیشن سے، انہوں نے بکسے اٹھائے، آپ نے اس کی فوٹیج دیکھی ہے. ایسا کوئی واقعہ ہمارے کوئی صوبائی حکومت نہیں کی. آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے جس طریقے سے
पुलिस स्टेशन में जो बक्से के वो तोड़े। नहीं, सोशल मीडिया पे तो खैर बहुत सारी वीडियोस आ रही हैं और डेफिनेटली वो दिखा रहे हैं, दूसरे चैनल पे भी दिखा रहे हैं, वो थोड़े बहुत वाक़यात तो हर दफ़ा होते हैं। इलेक्शन देखिए, इलेक्शन ये बल्दियाती इलेक्शन है और बड़ा ग्रास रूट लेवल पे होते हैं, उसमें इस किस्म के जो है वो देखिए इलेक्शन रिजल्ट्स का नहीं, मैं नहीं समझता कि वो स्लो होना, फिर वो रुक जाना, नहीं, फिर उसमें चेंजेस, तो ये सारी चीज़ें कोई ऐसी भी उस पार्टी को नहीं, अगर जमात इस्लामी भी उस पार्टी से ज़्यादा सीटें ले जाती है और अगर वो इस पोजीशन में बनती अगर है, ले जाने दी जाती हैं, नहीं अभी आप इसमें ले जाने दी जाती हैं या ये हमारे यहाँ होती है पॉलिटिक्स, आपको लगता नहीं होती? हमारा माजी ये नहीं है, हमारे इलेक्शंस रिग नहीं होते। 2018 के इलेक्शंस आप लोग नहीं कहते कि वो दानिशज़दा आप समझते हैं कि अब एस्टेब्लिशमेंट उस पार्टी को जितवा रही है? नहीं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब फ्लोर ऑफ द हाउस इमरान खान को सिलेक्टेड वज़ीर आज़म नहीं कहते तो थे? था, उसने माना। एक मिनट यहाँ पे ब्रेक मारे। क्या इमरान खान ये नहीं कहता था कि मैं सुबह 11 बजे ऑफिस जाता था और 4 बजे अपने घर जाता था और मेरा कोई इख्तियार नहीं था, मैं हुकूमत नहीं चला रहा था? इख्तियार नहीं था, अलग होना होता है। जब आपको सेलेक्ट किया जाता है तो ये चीज होती है। देखिए, मैं तो ये कह नहीं रही वो नहीं थे, लेकिन मैं ये कह रही हूँ कि हमारी हिस्ट्री यही है ना, हमारा माजी ये है। मैं तो आपको ये आज मुझे बताया ना, आपको याद है गालिबन, और अभी भी हैं, उनके इस्तीफे कबूल नहीं हुए, 14 मैनेजर हैं पीटीआई की, उनकी परफॉर्मेंस किधर है? आप मेरी बात समझ, मैं ये नहीं कह रही कि वो कोई बहुत अच्छे थे, उनका दौर बहुत अच्छा था, वो इलेक्टेड थे, सिलेक्टेड नहीं थे, मैं ये बात नहीं कर रही। मैं ये बात कर रही हूँ हमारे यहाँ सिलेक्शंस होती हैं, हमारे यहाँ पॉलिटिकल इंजीनियरिंग होती हैं, आप ये समझ रहे हैं, चेंज किए जाते हैं। आप समझ रहे हैं कि अब कराची में 2013 के इलेक्शन पे जरदारी साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस कहा था कि ये आरओस के इलेक्शन है। 2018 में आप खुद कहते हैं कि हमारा माजी है ना। तो आप कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट में बल्दियाती इलेक्शन जितवा रही है? मैं ये कह रही हूँ कि जो ये होता रहा है तो अब क्यों नहीं हो सकता? देखिए, आप इलेक्शन हार रहे हैं, हम तो कह रहे हैं जीते हैं, जहाँ पर वो जीते हैं। अब वो हमारे बरेली साहब कह रहे हैं एक सीट पता नहीं टट्टा से जीते हैं, एक सीट मतलब दादू से एक टट्टा विलेज कौंसिल यूनियन कौंसिल जीते हैं ना, तो जीते हो क्या है उसमें क्या बात है? अगर वो जीते हैं तो उसमें मतलब है कि अगर वो जीते तो ठीक है। उसका दादू का इलेक्शन एक यूनियन कौंसिल जीता मतलब उसने पूरा दादू फटा कर लिया। कि माजी में ये होता रहा है तो अब क्यों नहीं हो सकता? नहीं, हमने देखिए, हम ये नहीं कह रहे हम उनकी रिजर्वेशन दूर करेंगे। अगर ऐसी बात है उसके उनको अपने पुलिस स्टेशन से क्यों पुलिस स्टेशन छोड़ेंगे? उनको चाहिए कि पुलिस स्टेशन छोड़े और अपने जो फॉर्म 20 है, जो भी उनके जो फॉर्म 11 है, 20 है, वट एवर फॉर्म इट इज, जो भी नंबर है वो लेके जाना चाहिए उसको। ठीक है। अच्छा बरेलवी साहब, अभी आपने फैसल करीम कुंडी साहब की बात सुन ली, उन्होंने कहा कि उनकी जो रिजर्वेशन है तो वो दूर की जाएंगी, हुकूमती सतह पर भी दूर की जा सकती है तो दूर की जाएंगी, बाकी इलेक्शन कमीशन का काम है। तो आपको लगता है नादिया, अगर आप बुरा ना माने और आप मेरे साथ हुए काम कर चुकी हैं, और मैं हमेशा इस बात पे जोर देता हूँ, और हमारे उस्ताद कहते थे कि जो आदमी कोयटा ना जाए वो बलूचिस्तान के बारे में गुफ्तगू ना करे, तो पिशावर ना जाए वो दिल्ली के बारे में बात ना करे। मुझे नहीं पता कि आपके जो भी हैं, कुंडी साहब के मेरे बहुत काबिल एहतराम है, मुझे कभी ये हक हासिल आप मुझे मत दीजिएगा कि मैं डेरा इस्माइल खान या बाकी इजराफ के बारे के इलेक्शन की डायनेमिक के बारे में बात करूँ। अब अगर आप कुंडी साहब से करिए, बेहतर ही होता कि कुंडी साहब की जगह यहाँ नासिर शाह या सईद गनी या सिंध का कोई नुमाइंदा बैठा होता, या वकार मेहंदी या ताज हैदर। नहीं, लेकिन सर वो नहीं सर, मुझे कराची की डायमेंशन का बहुत पता है। एक तो पता है, दूसरी बात है कि पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मैं कराची में फिर दूर करने की बात कर रहे हैं कि अगर गवर्नमेंट के डोमेन में होंगी वो रिजर्वेशन की बात नहीं है। सॉरी नादिया, प्रोफेशनल बात कर रहा हूँ। ठीक है, ठीक है। आप मुझे कहेंगे कि इस वक्त लाहौर में क्या हो रहा है, मुझे नहीं पता ना। आप मुझे कहेंगे वहाँ क्या हो रहा है, मुझे नहीं पता ना। मैं कहूँगा नहीं करूँगा, पता होना चाहिए आपको, आपके नुमाइंदे को पता होना चाहिए। मैं प्रोफेशनल बात कर रहा हूँ, आई एम प्रोफेशनल जर्नलिस्ट। पंडित साहब और आपको ही पता है कि मेरे लिए पील पार्टी इनकी फैमिली से क्या रिश्ता ताल्लुक है, इसलिए मैं कह रहा हूँ। मैंने आपसे पहले ये कहा कि मेरे लिए सरप्राइज है कि अगर दादू में एक भी पीटीआई का जीत जाए या ठट्टा की शिराजियों में जीत जाए, आपको ये नहीं पीटीआई में वो जो जीते हैं जो दादू में, ठीक है, और टंडू इलायार में, ये सरप्राइज नहीं जहाँ पे 14 मैनेजर वहाँ पर इलेक्शन हार रहे हैं। नहीं, सॉरी, आपकी मैंने बात सुनी। इस तरह कराची के आपने जल्द बताया ना दिया, जो हमारे मेरे लिए काबिल एहतराम, और मैंने कहा मैं तो फैमिली का इनका हूँ कि वो कहते थे अगला 1000 होगा, इसलिए अभी देखें अभी रिजल्ट प्रोसेस में है जी। बहुत एहतराम से ये कहना चाहता हूँ कि मैं बेहतर ये है कि पीपल्स पार्टी सिंध का और कराची का कोई आप अपने कहिएगा, आपको पता है ना, मैं तो किस तरह कह सकता हूँ कि जो आपका कोऑर्डिनेटर है या प्रोड्यूसर है वो उन्हें बुलाए, चलो उनसे बात करूं इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। जैसा टाइम कराची में बैठे हुए इनको क्या उधर उनका इंटरव्यू कर लेना, फिर कराची से ही कर लेना। बहुत शुक्रिया फैसल करीम कुंडी साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नादिर प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।